बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम। वेलकम टू शेरी नॉवेल्स आर्क। कहानी शुरू करने से पहले चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल बटन दबाकर नई कहानियों का नोटिफिकेशन हासिल करें। शुक्रिया। ये तुमने क्या कह दिया सफरीना? तुम कैसे सरदार को बाप बनाओगी? सिकंदर बोला। सिकंदर, सरदार की बेटी को देखकर मैं समझ गई कि इसका कोई बेटा नहीं है, और जब उसने एक बेटा होने की बात की तो मैंने मालूम किया और मुझे पता चला कि सरदार बाप बन सकता है। बस मुझे एक जड़ी बूटी का अरक पिलाना है और फिर सरदार मुकम्मल सेहतमंद हो जाएगा। वैसे ये तुमने बहुत ही अजीब बात कही थी। मैं तो हैरान हो गया। कम से कम पहले मुझे तो कहती, फिर मैं खुद सरदार से बात कर लेता। लेकिन इस तरह से अचानक और तुम्हारा बात करना, सच में यार मैं हैरान हो गया। वैसे तुम ये क्यों कर रही हो? मतलब सरदार के बेटे होने या ना होने से क्या होगा? सिकंदर, उस रात जब आपने मुझे बातें मालूम करने के लिए भेजा तो मैं पहले सरदार नगमान की तरफ चली गई, लेकिन वो उस वक्त सोने की तैयारी कर रहा था। मैं कुछ देर वहां खड़ी रही कि शायद वो काम की बात करे, लेकिन मुझे वहां से मायूसी हुई तो मैं वहां से निकलकर पहाड़ों पर चली गई। और फिर मुझे वहां कुछ लोग नजर आए जो मुख्तलिफ गारों में छुपे हुए थे। वो सरदार दारू को कत्ल करके उसकी जगह लेना चाहते हैं, लेकिन सरदार दारू नहीं चाहता है कि कोई बाहर का आदमी उसकी बस्ती का सरदार बने। इसलिए वो नगमान को अगला सरदार बनाना चाहता है, मगर उसके दिल की एक ख्वाहिश ये भी है कि उसका अपना बेटा सरदार हो। जब मुझे सरदार की ख्वाहिश पता चली तो मैंने सरदार को अपनी शक्तियों से देखा तो उसमें मुझे कुछ जिस्मानी कमजोरियां मालूम हुई, और ये कमजोरियां मैं आसानी से दूर कर सकती थी। तो मैंने सरदार को ये खुशखबरी सुना दी कि अब वो भी बाप बन सकता है। बस यही बात है सिकंदर। सफरीना ने लंबा सांस लेकर बात खत्म की। अच्छा, तुम्हें यह पता नहीं चला कि वो लोग कौन हैं और क्यों सरदार को कत्ल करना चाहते हैं? सिकंदर ने कहा। वो लोग भी इसी बस्ती के हैं, लेकिन उनके दिल में चोर है। वो दिल में सरदार के लिए नफरत रखते हैं, लेकिन उनके पास ज्यादा लोग नहीं हैं। इसलिए वो छुप कर आते हैं और सरदार को कत्ल या नुकसान पहुंचाने की कोशिश करते हैं। तो सफरीना, अब हम क्या कर सकते हैं उनके लिए? सिकंदर बोला। हमें सरदार की उन लोगों को पकड़ने में मदद करनी चाहिए, और उसके साथ साथ सरदार को बाप बनाने के लिए मैं वो जड़ी बूटी ढूंढूंगी, और बस उसके बाद अगर आपकी मर्जी हुई तो हम यहाँ से निकल जाएंगे। अच्छा, और हम कैसे उनको पकड़ने में मदद करेंगे सफरीना? सिकंदर, ये बहुत आसान है। हम सरदार के साथ 6 लोग लेकर रात में उन पर हमला करेंगे। सफरीना ने तजवीज दी। ये ठीक है सफरीना। सरदार झोंपड़ी में दाखिल हुआ तो उसके साथ उसकी बीवी और बेटी भी थी। नौजवान, मैं आज बहुत खुश हूँ। जब से तुम्हारी डॉक्टर बीवी ने मुझे खुशखबरी दी है, मैं तो खुद को हवाओं में उड़ता महसूस कर रहा हूँ। सरदार ने कहा। सरदार, ये तो हमारे लिए खुशी की बात है कि हम आपके काम आ रहे हैं। हम तो यहाँ घूमने आए थे और फिर आपके आदमियों ने हमें कैदी बना लिया। लेकिन आप देख लें, हम आपस में कितने घुल मिल गए हैं। बिल्कुल नौजवान, मैं भी तुम लोगों से मिलकर बहुत खुश हुआ हूँ। अच्छा बेटी, तो फिर कब मुझे वो जड़ी बूटी लाकर दोगी जिससे मेरा मतलब, तुम समझ गई हो ना? सरदार को समझ नहीं आ रही थी कि वो अपने दिल की बात सफरीना से कैसे कहे। सरदार, मैं अभी अपने शौहर के साथ जंगल में जाती हूँ और वहां से जड़ी बूटी लाती हूँ। फिर हमें पीसकर उसका रक निकालना है जिसे आपने पीना है, और फिर एक ही खुराक में आप अपने अंदर वाज़ेह फर्क महसूस करेंगे। बहुत बहुत शुक्रिया तुम्हारा बेटी। तुम सोच नहीं सकती मैं इस वक्त कितना खुश हूँ। सरदार ने कहा। ठीक है, अब हमें कुछ वक्त दें, हम अभी जंगल में जाकर वापस आते हैं। जी ठीक है बेटी, तुम जाओ, और अगर चाहो तो अपने साथ हमारे कुछ आदमी भी ले जा सकती हो। शायद तुम्हें किसी और चीज की जरूरत पड़े तो मेरे आदमी तुम्हारी मदद करेंगे। नहीं सरदार, आप बेफिक्र रहें, हम अकेले ही जाकर वो जड़ी बूटी ढूंढ लाएंगे। आखिर सिकंदर ने भी अपनी जुबान खोली। अच्छा मेरे बच्चों, जैसे तुम दोनों की मर्जी। सरदार ने उन्हें अकेले जाने की इजाजत दे दी। ये सुनकर सिकंदर और सफरीना उठ खड़े हुए और फिर इजाजत लेकर झोपड़ी से बाहर निकल गए। अब कहाँ चलना है सफरीना? सिकंदर ने कहा। जाना तो कहीं भी नहीं है सिकंदर, मैं वो जड़ी बूटी यहीं भी ला सकती हूँ, लेकिन इस तरह से उन्हें शक हो जाता, इसलिए मुझे जंगल जाने का कहना पड़ा। सफरीना बोली। अब तुम होशियार होती जा रही हो सफरीना। सिकंदर ने सफरीना की तारीफ करते हुए कहा। वो दोनों जंगल की तरफ चल पड़े थे। सिकंदर, आप मुझसे अब भी वाकिफ नहीं हैं। सफरीना कोई आम चीज नहीं है। चलते चलते सफरीना ने सिकंदर को ढके छुपे अल्फाज में
اپنی اصلیت بتاتے ہوئے کہا۔ پتہ ہے بھائی، مجھے سب پتہ ہے، اور تم مجھ سے ایسی باتیں نہ کیا کرو۔ میں اپنی زندگی اور انجام سے مطمئن ہوں، لیکن فی الحال تم نے جو اپنی ڈاکٹری کی دکان کھولی ہے اور اس میں جو تمہارا پہلا مریض آیا ہے اس کا علاج وغیرہ کر لو۔ میں یہ سب آپ کی وجہ سے کر رہی ہوں سکندر۔ مجھے کیا پڑی کہ میں لوگوں کی مدد کرتی پھروں؟ کیا مطلب؟ تمہیں مجھ سے محبت تو نہیں ہو گئی؟ سکندر نے اپنے چہرے پر حیرانی لاتے ہوئے کہا۔ آپ کو کیسے لگا کہ میں آپ سے محبت کرنے لگی ہوں سکندر؟ سفرینہ نے معنی خیز انداز میں کہا۔ تم نے کہا کہ تم یہ سب کچھ میری وجہ سے کر رہی ہو، اس لیے مجھے لگا کہ تمہیں کہیں مجھ سے محبت تو نہیں ہو گئی ہے۔ سکندر نے اپنی بات کا مطلب بتاتے ہوئے کہا۔ ایسی کوئی بات نہیں ہے سکندر، کیونکہ آپ میرے آقا ہیں اور میرے لیے آپ کی ہر بات ماننا فرض ہے، اس لیے میں نے کہا کہ میں یہ سب آپ کے لیے کر رہی ہوں۔ اوہ اچھا، سکندر نے مختصر سا جواب دیا۔ وہ دونوں اب جنگل میں داخل ہو چکے تھے۔ سفرینہ، جنگل میں گھوم کر دیکھو، یہاں کوئی جھیل یا چشمہ وغیرہ ہے جہاں میں نہا سکوں؟ میرا نہانے کو دل کر رہا ہے، اتنے دن سے میں نے صحیح سے نہایا نہیں۔ کل رات جب ہم یہاں آ رہے تھے اور آپ نے مجھے جنگل دیکھنے کا کہا تھا تو قریب ہی میں نے ایک جھیل دیکھی تھی جس کا پانی نہانے کے لیے بہتر ہے۔ مجھے ہاتھ دیں، میں آپ کو وہاں لے کر چلتی ہوں سکندر۔ سفرینہ نے سکندر کی جانب ہاتھ بڑھاتے ہوئے کہا۔ بھئی، یہ غائب ہو کر جانے والا کام فی الحال چھوڑ دو۔ اگر وہ جگہ نزدیک ہی ہے تو ہم پیدل چل کر جائیں گے، سکندر نے گھوم کر جانے کا کہا۔ اتنی دور تو نہیں ہے وہ جگہ سکندر، چلیں جیسے آپ کی مرضی۔ سفرینہ نے ہاتھ پیچھے کر کے نیچے گرا دیا اور پھر اس نے اپنا رخ دائیں سمت میں موڑ دیا۔ وہ جھیل اس طرف ہے سکندر، سفرینہ بولی۔ اچھا چلو پھر سفرینہ، میں نے اتنے دن سے دیکھا ہے کہ تم نے کچھ بھی نہیں کھایا ہے اور تم نے کہا تھا کہ تم ہماری جیسی خوراک نہیں کھاتی ہو، اس کا کیا مطلب ہوا؟ سکندر، میں چونکہ چڑیل ہوں تو خون اور کچا گوشت کھاتی ہوں اور میں کافی دن بغیر کھائے پیے گزار سکتی ہوں۔ تم خون اور گوشت انسانوں کا کھاتی ہو سفرینہ؟ جی، میں انسانوں کا بھی کھا لیتی ہوں اور جانوروں کا بھی کھا لیتی ہوں، یہ حالات پر منحصر کرتا ہے۔ جب انسان کا خون نہیں ملتا ہے یا کوئی موٹا تازہ جانور نظر آ جاتا ہے تو میں وہ جانور کھا لیتی ہوں۔ سفرینہ اپنی خوراک کے بارے میں بتا رہی تھی۔ تو میرے بعد تم نے کیا کیا کھایا ہے سفرینہ؟ ابھی تک میں نے کچھ نہیں کھایا ہے، لیکن تھوڑا تھوڑا میرا دل کر رہا ہے کہ میں کچھ کھاؤں۔ سفرینہ نے اپنی بھوک کے بارے میں سکندر کو بتایا۔ دیکھو بھائی، مجھے نہ کھا لینا، ایسا نہ ہو کہ سکندر کی گردن تم نے اپنے ہاتھوں میں دبا رکھی ہو اور اپنے نوکیلے دانتوں سے میرا خون پی رہی ہو۔ ہا ہا ہا، آپ کو کیا لگتا ہے کہ میں ایسا کروں گی سکندر؟ سفرینہ نے معنی خیز انداز میں ہنستے ہوئے کہا تھا۔ سکندر نے کچھ نہیں کہا۔ اس نے سفرینہ کی آنکھوں میں موجود حیرانگی کو دیکھا۔ وہاں سکندر کو کچھ ایسا نظر نہیں آیا کہ وہ سفرینہ کی بات کی تائید یا نفی کر سکے۔ سفرینہ، پتہ ہے کل رات میں نے تمہیں خواب میں دیکھا۔ سکندر نے بات کو ادھورا چھوڑ دیا۔ وہ سوچ رہا تھا کہ اپنا خواب بتائے یا نہیں۔ اچھا، اور کیا دیکھا آپ نے سکندر؟ سفرینہ نے اشتیاق بھرے لہجے میں کہا کہ تم مجھے اپنے ساتھ ہاتھی پر بٹھا کر ایک بہت ہی خوبصورت جگہ گھما رہی ہو اور تم اس وقت بہت خوش ہو، تم ہنس رہی ہو، کیا کہے لگا رہی ہو۔ سکندر نے جھوٹ بولا تھا۔ اچھا سچ میں؟ پھر کیا؟ شور کی وجہ سے میں نیند سے اٹھ جاتا ہوں، سکندر نے کہا۔ اس وقت سکندر کو خود پر افسوس ہو رہا تھا کہ اس نے خواب والی بات سفرینہ کو کیوں بتائی۔ اگر اسے یہ بتاتا کہ وہ اسے قتل کرنے والی تھی تو پھر سفرینہ اس سے وجہ پوچھتی۔ اگر اسے لڑکی کا بتا دیتا تو بھی پوچھتی کہ وہ لڑکی کون تھی اور وہ کیوں اسے قتل کر رہی تھی۔ وہ جھیل کے کنارے پہنچ گئے تھے۔ یہ ایک چھوٹی سی مگر پیاری سی جھیل تھی جس کو چاروں طرف سے درختوں نے چھپا رکھا تھا۔ سکندر نے نیچے اتر کر جھیل کے پانی میں ہاتھ ڈالا تو پانی نارمل تھا۔ اتنی ٹھنڈ میں یہ پانی نارمل کیسے ہے سفرینہ؟ سکندر نے پوچھا۔ یہ پانی پہاڑوں سے نہیں آ رہا سکندر، بلکہ یہ نزدیک ہی چشمے کی صورت میں زمین سے نکل رہا ہے، اس لیے یہ پانی زیادہ ٹھنڈا نہیں ہے۔ اور وہاں دیکھیں، یہ پانی آگے بھی جا رہا ہے۔ سفرینہ نے ایک طرف اشارہ کر کے دکھایا۔ وہاں چھوٹی سی 2 نالیاں بنی ہوئی تھی جن سے جھیل کا پانی آگے جا رہا تھا۔ سفرینہ کو خواب والی بات بھول چکی تھی۔ اچھا بھائی، تم تھوڑا گھوم پھر لو تاکہ میں نہا لوں، سکندر نے سفرینہ سے کہا۔ وہ سفرینہ کے آگے نہیں نہانا چاہتا تھا۔ میں یہیں بیٹھ کر آپ کا انتظار نہ کروں سکندر، اور ویسے بھی میں جہاں جاؤں میں تو آپ کو دیکھ سکتی ہوں۔ سفرینہ مذاق کے موڈ میں تھی۔ لیکن یار، مجھے عورتوں کے سامنے بغیر قمیض کے نہانے میں شرم آتی ہے، سکندر نے شرمانے کی ایکٹنگ کرتے ہوئے کہا۔ چلو میں آپ کی تسلی کے لیے دوسری طرف منہ کر کے بیٹھ جاتی ہوں،
बस, सफरीना ने दूसरा मशवरा दिया। लेकिन यार, तुमने बताया नहीं था कि तुम ऐसे भी देख सकती हो। सिकंदर हार मानने वाला था। सिकंदर हार मानने वाला कहाँ था? देख तो मैं कहीं से भी सकती हूँ, तो फिर कहीं और जाने का क्या फायदा? सफरीना भी सिकंदर को जिद करने के मूड में थी। अच्छा, आखिर सिकंदर ने हार मान ली। जी। सफरीना ने भी सिकंदर को हार मानता देखकर जी को लंबा करके कहा था। सिकंदर ने आहिस्ता आहिस्ता कमीज उतारी और फिर जल्दी से झील में छलांग लगा दी। वो नहीं जानता था कि झील का पानी नॉर्मल होने के बावजूद भी उसके जिस्म के दर्ज हरारत के बराबर नहीं था। उसका जिस्म झील में गिरा तो सिकंदर ने जोर का झटका खाया। सर्दी होने की वजह से पानी थोड़ा थोड़ा ठंडा था। सिकंदर ने सर बाहर निकाला तो कांप रहा था और सफरीना झील के किनारे एक बड़े से पत्थर पर बैठकर सिकंदर को नहाते हुए देख रही थी। पानी ठंडा है यार, सिकंदर ने कांपते हुए कहा। पानी इतना ठंडा नहीं है सिकंदर साहब, बल्कि आप पानी में नए नए उतरे हैं तो इसलिए ठंडा लग रहा है। थोड़ी देर में पानी नॉर्मल हो जाएगा, सफरीना ने हंसते हुए कहा। मेरा ठंडे पानी की वजह से बुरा हाल है और तुम हंस रही हो सफरीना। रुको जरा। सिकंदर को पता नहीं क्या सूझी कि उसने दोनों हाथों का प्याला बनाकर उसमें पानी भरा और फिर वो पानी सफरीना की तरफ उछाल दिया। सफरीना को ये पानी कुछ नहीं कर सकता था, लेकिन पानी को अपनी तरफ आता देखकर उसने दोनों हाथों से चेहरे को छुपा लिया और फिर पानी जिस्म के जिस हिस्से पर गिरा वहां सफरीना के लिबास को गीला कर दिया। कैसे ठंडा है ना पानी, सिकंदर ने हंसते हुए कहा। जी नहीं, कोई ठंडा नहीं है। मेरा जिस्म वैसे ही ठंडा होता है, मुझ पर इस पानी का कोई असर नहीं होता। वो तो बस पानी को अपनी तरफ आता देखकर मुंह छुपा लिया कि कहीं गीली ना हो जाऊं। सफरीना ने सच कहा था। हाँ भाई, लड़कियां कहाँ अपनी हार मानेगी। तुम कैसे कहोगी कि पानी ठंडा है? मत करो ऐसा, सिकंदर ने सफरीना पर पानी का असर ना होते देखकर कहा। अब यकीन नहीं कर रहे तो ये देखें। अचानक सफरीना उठ खड़ी हुई और फिर सिकंदर के देखते ही देखते उसने पानी में छलांग लगाई और फिर एक लंबी सी डुबकी लगाकर सिकंदर के सामने आकर खड़ी हो गई। मुझे ठंडा पानी असर नहीं करता सिकंदर, देख लें, सफरीना ने सिकंदर के करीब खड़े होकर कहा था। अच्छा, सिकंदर ने कहा। सफरीना को करीब खड़े देखकर सिकंदर ने गर्दन झुका ली। वो सफरीना को इस नज़र से देखना चाहता था जिस नज़रों में मोहब्बत हो, क्योंकि सफरीना इंसान नहीं थी, वो एक ठंडे जिस्म की अफरियत थी, चुड़ैल थी, जिसका पानी गर्म खून और खाना कच्चा गोश्त है। शर्मा रहे हो सिकंदर, सफरीना ने और करीब होकर कहा। बिल्कुल भी नहीं सफरीना, सिकंदर ने मुंह पर उठाकर कहा और फिर उसने हथेलियों में पानी भर भर कर सफरीना के चेहरे पर फेंकना शुरू कर दिया। नहीं होता ना असर, नहीं ना, सिकंदर ये बोले जा रहा था और पानी सफरीना के ऊपर गिराता जा रहा था। सिकंदर मत करें प्लीज, मेरी आंखें नहीं खुल रही हैं, सफरीना ने इल्तिजाई लहजे में कहा। अच्छा बस, अब नहीं करता। सिकंदर को एक दूसरी शरारत सूझी, उसने पानी फेंकना बंद कर दिया था। शुक्रिया। सफरीना ने सिकंदर को जब देखा कि पानी नहीं फेंक रहा है तो कहा, ये लो। ये कहकर सिकंदर ने सफरीना को धक्का देकर पानी में उछाल दिया। सफरीना पानी में गिरकर जब उठ खड़ी हुई तो सिकंदर कह कहे लगाए जा रहा था। सिकंदर मत करे ना प्लीज। सफरीना भी सिकंदर को खुश देखकर बिल्कुल इंसानों की हरकत कर रही थी। शायद वो सिकंदर की खुशी चाहती थी। ये क्या बात हुई भाई, पहले कहा कि पानी मत फेंको, अब जब नहीं फेंक रहा तो भी मैडम को प्रॉब्लम है, सिकंदर ने सफरीना को तंग करते हुए कहा। हाँ जी, पानी फेंकने से मना किया था तो पानी में गिरा दिया। वाह जी वाह, सफरीना ने नखरीले अंदाज में कहा। अच्छा बस नहीं फेंकता, ये लो। ये कहकर सिकंदर ने दूसरी जानिब डुबकी लगाई और सफरीना को वहीं खड़ा छोड़ दिया। उसने ये भी नहीं देखा कि सफरीना का दिल कह रहा था कि सिकंदर उस पर और पानी फेंके, उसे पानी में गिराए, उसके साथ बात करे, उसके साथ मुस्कुराए। सिकंदर ने पानी से सर निकाला तो सफरीना वहीं खड़ी हुई थी। उसके गीले बाल शानों पर पड़े हुए थे और कुछ बाल पीठ पर पड़े हुए थे। पानी की बूंदें उसके सर से कतरों की सूरत में गिरती हुई चेहरे पर आ रही थी और फिर नीचे पानी में गिर रही थी। वो सिकंदर को यकटुक देखे जा रही थी। हेलो मैडम, कहाँ गुम हो गई हो, सिकंदर ने नज़दीक आकर कहा। कुछ नहीं, सफरीना बोली। मैंने कहा कहाँ गुम हो गई हो, सिकंदर ने अपनी बात दोहराई। कुछ नहीं, यही तो हूँ सिकंदर, सफरीना ने इधर उधर देखना शुरू किया। वो सिकंदर को कोई तासुर नहीं देना चाहती थी। अब चलें, सरदार हमारा इंतजार कर रहा होगा, सिकंदर ने चलने के लिए कहा। जी चलें सिकंदर,
لیکن پہلے میں وہ بوٹی منگوا لوں، سفرینہ بولی۔ سفرینہ، کیا تم وہ بوٹی یہاں جھیل کے اندر کھڑے ہو کر لاؤ گی؟ سکندر بولا۔ کیوں، یہاں نہیں منگوا سکتی ہوں کیا؟ سکندر سفرینہ نے جواب دیا۔ منگوا سکتی ہو، بالکل منگوا سکتی ہو، لیکن باہر نکل کر بھی تم یہ کام کر سکتی ہو سفرینہ۔ سکندر اب بھی ہنسے جا رہا تھا۔ اچھا چلیں، میں وہ بوٹی لاتی ہوں۔ یہ سن کر سکندر جھیل کے کنارے کی طرف جانے لگا اور سفرینہ سکندر کے پیچھے آ رہی تھی۔ سفرینہ جھیل سے باہر نکلی تو سکندر اپنی قمیض پہن چکا تھا اور اب اپنے بالوں کو سنوار رہا تھا۔ اس نے کچھ پڑھا تو بجلی کی صورت اختیار کر گئی۔ بجلی کی روشنی اپنی پوری رفتار سے آسمان میں کھو گئی تھی۔ سکندر کو اطمینان تھا کہ وہ جلدی واپس آ جائے گی، اس لیے اس نے سفرینہ کے چلے جانے کا کوئی خاص نوٹس نہیں لیا۔ بال سنوارنے کے بعد سکندر جھیل کے کنارے چلا گیا تھا اور پانی میں اپنا عکس دیکھنے لگا۔ باقی سب تو ٹھیک ہے، لیکن یہ کپڑے، سکندر نے خود سے کہا۔ جھیل میں نہانے کی وجہ سے سکندر کے کپڑے گیلے ہو چکے تھے۔ پہلے تو اس نے سوچا کہ سفرینہ سے کہہ کر نیا سوٹ منگوا لے گا، پھر خود اس نے اپنی بات کی نفی کر دی، کیونکہ وہ اگر لباس تبدیل کر کے جاتا تو ہو سکتا ہے سردار یا کوئی دوسرا یہ سوچتا کہ سکندر اور سفرینہ کے پاس تو کچھ بھی نہیں تھا، تو یہ لباس انہوں نے کہاں سے اور کیسے تبدیل کر لیا۔ وہ جھیل کے کنارے سے اٹھ کر اس بڑے پتھر پر بیٹھ گیا جہاں سفرینہ بیٹھی ہوئی تھی۔ اس نے اپنے ہاتھ میں چھوٹے چھوٹے کنکر اکٹھے کیے اور پھر انہیں جھیل میں پھینکنے لگا۔ جب کنکر پانی میں گرتا تو پانی کی لہریں ایک دائرے کی شکل اختیار کر جاتی اور پھر وہ دائرہ بڑا ہوتا ہوتا کنارے سے جا لگتا۔ سکندر کو پانی میں کنکر مارنا بہت بھلا لگ رہا تھا۔ اسے پتہ نہیں چلا کہ پانی سے کھیلتے ہوئے اسے کتنی دیر ہو گئی تھی۔ ہوش تب آیا جب سفرینہ نے اسے پیچھے سے آ کر آواز دی، چلیں سکندر، سب ہمارا انتظار کر رہے ہوں گے۔ سفرینہ بولی۔ آ گئی تم سفرینہ، بڑی دیر کر دی، سکندر نے اٹھتے ہوئے کہا۔ مجھے وہ بوٹی لینے کے لیے اب کر کے جنگلات میں جانا پڑا، اور وہ جگہ جنات کی سلطنت میں آتی ہے۔ میرا جنات سے کچھ دن پہلے ہی ٹکراؤ ہوا ہے، اس لیے مجھے چھپ کر جانا پڑا تھا۔ چلو، اب لے آئی ہو نا وہ بوٹی؟ سکندر نے سوال کیا۔ جی ہاں سکندر، میں لے آئی ہوں، اب چلیں ہم، اور یہ آپ انہیں گیلے کپڑوں سے چلیں گے؟ سفرینہ نے سکندر کے گیلے کپڑوں کو دیکھ کر کہا تھا۔ سفرینہ چونکہ اپنی شکل تبدیل کر کے آئی ہوئی تھی، اس لیے اس کے کپڑے خشک ہو چکے تھے، مگر سکندر جنگل میں جھیل کے کنارے بیٹھا انتظار کر رہا تھا، اور جنگلات کی وجہ سے سورج کی کرنیں زمین تک نہیں آ رہی تھی، تو اس لیے سکندر کے کپڑے ابھی تک مکمل خشک نہیں ہوئے تھے۔ پہلے میں نے سوچا کہ تمہیں کہوں کپڑے لائے، لیکن اگر میں کپڑے تبدیل کرتا تو بستی کے لوگ سوچ سکتے ہیں کہ ہمارے پاس تو کوئی کپڑے نہیں ہیں، تو میں نے یہ سوٹ کیسے تبدیل کیا، اس لیے میں انہی کپڑوں میں چلیں گے۔ سفرینہ، سکندر نے اپنے خیال کو سفرینہ کو بتایا۔ اوہو، آپ تو بڑی چالاک ہیں سکندر، یہ سوچ تو میرے دماغ میں بھی نہیں آئی تھی۔ سفرینہ نے سکندر کی تعریف کرتے ہوئے کہا۔ دیکھ لو، مانتی ہو نا کہ میں اسمارٹ ہوں سفرینہ، سکندر نے اپنی تعریف کروانے والے انداز میں کہا۔ مانتی نہ ہوتی تو آپ کے ساتھ نہ ہوتی سکندر، سفرینہ نے جواب دیا۔ کیا مطلب؟ سکندر کو سمجھ نہیں آئی۔ مطلب کہ آپ چالاک اور سمارٹ ہیں تو ہی مجھے قابو کر لیا، عام آدمی میں اتنی طاقت کہاں کہ وہ سفرینہ کو غلام بنانے کی سوچے۔ سفرینہ بولی۔ ہاں یہ تو ہے، مگر اب چلو، سردار ہمارا انتظار کر رہا ہوگا۔ سکندر نے سفرینہ سے چلنے کے لیے کہا اور پھر خود آگے چل پڑا۔ سفرینہ بھی سکندر کو جی چلیں بول کر سکندر کے ساتھ ہو لی۔ سکندر اور سفرینہ بستی میں پہنچے تو سورج سر پر چڑھ آیا تھا۔ وہ پوری آب و تاب سے چمک رہا تھا۔ بستی کے لوگ اپنے روزمرہ کے کاموں میں مصروف تھے، مگر سردار دارو اپنی جھونپڑی کے باہر ہی ان دونوں کا انتظار کر رہا تھا۔ بہت دیر کر دی تم نے نوجوان، میں تو کافی دیر سے کھانے پر تمہارا انتظار کر رہا تھا۔ جب تم نہیں آئے تو میں اپنی جھونپڑی سے باہر نکل آیا۔ سردار نے بوٹی کی بات نہیں کہی تھی۔ جی ہاں سردار، ہمیں دیر ہو گئی، اتنے بڑے جنگل میں جڑی بوٹی کو ڈھونڈنے میں تھوڑی مشکل درپیش آ رہی تھی، لیکن آپ کی دعاؤں سے ہم کامیاب لوٹ آئے ہیں۔ سکندر مطلب کی بات پر آیا تھا۔ سچ میں یہ تو بڑی خوشی کی بات ہے، لیکن پہلے ہم سب چل کر کھانا کھائیں گے، اس کے بعد جڑی بوٹی کا سوچیں گے۔ کیوں بیٹی، تم کیا کہتی ہو؟ سکندر نے سفرینہ سے پوچھا۔ بالکل سردار، ہماری وجہ سے آپ لوگوں نے کھانا نہیں کھایا اور بھوکے رہے، تو پہلے ہم سب کھانا کھائیں گے، اس کے بعد میں آپ کو جڑ بوٹی کا رس نکال کر دوں گی۔ سفرینہ نے سردار کو جواب دیا۔ آؤ چلیں۔ یہ کہہ کر سردار جھونپڑی کے اندر داخل ہوا اور اس کے پیچھے سکندر۔
सफरीना भी अंदर आ गए। सामने ही दस्तरख्वान लगा हुआ था। सरदार दस्तरख्वान के एक किनारे पर बैठ गया तो सिकंदर और सफरीना वाले सामने के किनारे पर बैठ गए। उन्हें बैठा देखकर सरदार की बीवी और बेटी भी आकर बैठ गए और फिर खामोशी से खाना खाया गया। सफरीना ने दिखावे के 2-4 लुक़्मे मारे और फिर बहाना करके अलग होकर बैठ गई। खाना खाने के बाद उन्हीं बर्तनों में हाथ धोए गए और फिर दस्तरख्वान उठा दिया गया। सरदार मुंतजिर था कि सिकंदर और सफरीना बात शुरू करें और फिर सफरीना ने पहल की। सरदार, मुझे एक मजबूत बर्तन चाहिए जिसमें जड़ी बूटी पीस कर उसका अरक निकाला जाए। सफरीना की फरमाइश सुनकर सरदार की बेटी उठी और साइड के कमरे से ओखली नुमा बर्तन लाई। सफरीना ने बूटी के पत्तों को ओखली में डाला और फिर जो पत्थर सरदार की बेटी लाई थी उस पत्थर से पत्तों को कूटने लगी। सफरीना कोई 5 मिनट तक अपना हाथ चलाती रही और फिर वो रुक गई। थोड़ा पानी मिलेगा और एक प्याला भी, सफरीना बोली। सिकंदर सोच रहा था कि कहाँ ये चुड़ैल और फिर उसकी डॉक्टरी, लेकिन मजबूरी थी इसलिए वो भी चुपचाप बैठा हुआ था। सरदार की बेटी एक गिलास में पानी उठा लाई और फिर सफरीना ने पानी की चंद बूंदें ओखली में डालकर दोबारा से कूटने लगी। लेकिन इस मर्तबा उसने ज्यादा वक्त नहीं लिया और फिर बूटी का अरक निकालकर प्याले में अलग कर दिया। सरदार, अभी आपको पीना पड़ेगा, लेकिन घबराने की जरूरत नहीं, इससे आपको सिर्फ पसीना आएगा और दिल की धड़कन तेज होगी बस। सफरीना ने सरदार को आगाह कर दिया तो सरदार ने प्याला उठाकर मुंह से लगा लिया और फिर सब्ज रंग का मादा अपने हलक में उतार लिया। वो सब अब किसी मोजज़े के इंतजार में थे, लेकिन उन सब से अलग सफरीना खामोश बैठी सरदार को देख रही थी। सरदार के माथे पर पसीने के छोटे छोटे कतरे नमोदार हुए और फिर बढ़ते गए। क्योंकि सरदार को पहले ही बताया गया था तो सरदार मुतमईन बैठा हुआ था। चंद लम्हों के बाद सरदार की हालत ये हो गई कि उसकी ऊपरी कमीज पसीने से शराबोर हो चुकी थी। सरदार का चेहरा सफ़ेद से लाल हो गया था और फिर सरदार के चेहरे पर इत्मीनान की झलक नजर आई, जिसके बाद सरदार पुरसुकून होता गया। सरदार की बीवी ने उठकर सरदार के माथे का पसीना अपने पल्लू से खुश्क किया और फिर सरदार के करीब लगकर बैठ गई। वो बार बार पल्लू से सरदार के चेहरे को साफ कर रही थी। सरदार ने हाथ के इशारे से रोका तो वो रुक गई। अब बताएं सरदार, आप कैसा महसूस कर रहे हैं? सफरीना ने पूछा। सच कहूं तो मैं खुद को दोबारा से जवान महसूस कर रहा हूं। ऐसा लग रहा है कि मेरे अंदर बिजली सी दौड़ रही है। एक ताकत है मेरे अंदर जिसको मैं अपनी रग रग में महसूस कर रहा हूँ, सरदार ने जोशीले अंदाज में कहा। इसका मतलब आप तंदुरुस्त हो गए हैं और बाप बनने के लिए मुकम्मल अहल हैं। सफरीना ने सरदार को हरी झंडी दिखाई तो सरदार उठ खड़ा हुआ, जिसे देखकर बाकी सब भी उठ खड़े हुए। सच में बेटी, मैं अब ठीक हो गया हूँ। मतलब कि अब मैं बाप बन सकता हूँ ना? सरदार जज्बाती हो गया था। जी हाँ सरदार, अब आपको बाप बनने से कोई नहीं रोक सकता है, सफरीना ने सरदार को जवाब दिया। आज मेरी खुशी की इंतहा है। ऐसा लग रहा है मुझे दुनिया का खजाना मिल गया है। तुम सब मेरे साथ आओ बाहर। सरदार ये कहकर झोंपड़ी के बाहर जाने लगा तो बाकी सब भी उसके पीछे चले गए। बाहर निकलकर सरदार ने नगमान को आवाज दी तो नगमान एक झोंपड़ी से निकला और भागता हुआ सरदार के सामने आकर खड़ा हो गया। हुक्म सरदार, नगमान ने सर झुकाकर कहा। नगमान, मैं अब बाप बन सकता हूँ। आज रात जश्न की रात है। पूरी बस्ती में ऐलान करो कि आज रात कोई नहीं सोएगा और बस्ती के लोगों को कहो कि बस्ती को सजाएं, मजे मजे के खाने पकाएं और बूढ़े अरबान को कहो कि नमक के गरारे ले। आज उसने अपनी आवाज से हम सबको खुश करना है। सरदार फड़ते जज्बात में बोले जा रहा था। जब वो खामोश हुआ तो नगवान जी ठीक है बोलकर दोबारा बस्ती की जानिब दौड़ गया। वो लोगों को इकट्ठा कर रहा था। जब बस्ती वालों को सरदार की सेहतयाबी का पता चला तो उनके चेहरे भी खुशी से जगमगा उठे और फिर वो सब एक बेहंगम से नाच गाने में मशगूल हो गए। सिकंदर को उनके नाच गाने की तो समझ नहीं आई, लेकिन वो ये समझ गया कि आज बस्ती वाले बहुत खुश हैं।